अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। एक जो कल मामला था इंशाल्लाह आज उस पर मज़ीद जो पेशरफ्त है उसको टेबल करते हैं। कल हमने बड़े तफसीली तौर पर नाजरीन जो दो फॉरेन नेशनल ख़वातीन हैं जिनके साथ बड़ी बेईमाना अंदाज में ज़्यादती हुई है, उनकी किडनैपिंग और मनी एक्सटॉर्शन का जो ये केस है उसके ऊपर हमने कल इब्तदाई तौर पर अपना जो प्रोग्राम था वो ओरिएंट किया। तमाम इतराफ़ के उस पर जो दो ख़ास व्यूज़ थे यानी कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब एज़ वेल एज़ अपोजिशन इन पंजाब, दोनों की तरफ से हमने इस एक मजमूई तौर पर बात करने की कोशिश की। उसको थोड़ा मज़ीद आगे आज ले जाते हैं क्योंकि आज DIG ऑपरेशंस की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है, प्रेसर हुई है DIG ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान साहब, वहाँ पर भी जितनी आइडियली स्पीकिंग उस प्रेसर को होना चाहिए था वो चीज़ें हुई नहीं, क्योंकि एक बड़ी अजीब सी बदमज़गी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान DIG साहब और सहाफ़ियों के माबैन सामने आई, वो देखने में आई, जहाँ पर काफ़ी सहाफ़ी ऐसा मालूम हो रहा था कि शायद कुछ पास्ट इश्यूज़ को लेकर उनकी ग्रीवेंसेस थी और वो वैसे भी एक गुस्से में थे। वो उस गुस्से का उन्होंने इस प्रेसर के दौरान इजहार भी किया, जिसके नतीजे में फिर ये भी हुआ कि DIG ऑपरेशंस ने जो सवालात हम तमाम के जहनों में हैं, आवाम के जहनों में हैं, वो अनआंसर्ड रह गए। बहरहाल सवालात जो हैं वो बड़े अहम हैं, उनके ऊपर भी आज हम बात कर लेते हैं। कुछ चीज़ों की तरदीद भी हो गई है इन इट सेल्फ, जैसे कल हमारे साथ जब तर्जुमान पंजाब गवर्नमेंट के थे प्रोग्राम में कौसर काज़मी साहब, उन्होंने कहा कि ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि जो रज़ा डार जो वन ऑफ द प्राइम एक्यूज्ड हैं हु इज़ रिलेटेड टू द डिप्टी प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने कहा कि ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि वो ख़ुद भी उन ख़वातीन के साथ उनको भी बांधा हुआ था या उनको भी बंदी बनाया हुआ था। ऐसी कोई चीज़ इवन DIG ऑपरेशंस की तरफ से भी क्लेम नहीं हुई। और ये जो इस तरह की कुछ चीज़ें चल रही थी, कुछ सहाफ़ी भी ऐसे जो है वो क्लेम कर रहे थे, जैसे मैंने अमार मसूद साहब को देखा था, उन्होंने भी ये क्लेम किया था कि जी वो जो लड़का है वो तो ख़ुद एक तरह का विक्टिम था, रज़ा डार। इस तरह की कोई बात भी जो है वो किसी ने नहीं की इनफैक्ट। और सो मच हो कि इवन रिजवान रज़ी साहब जी, यस, वो भी एक सहाफ़ी थे, मतलब वन ऑफ दोस्त थे जिन्होंने ये क्लेम किया था कि शायद ये जो पूरा जो केस है वो बोगस है और वो ख़वातीन एक्चुअली कोई उनसे पैसे वापस मांगे जा रहे थे तो वो नहीं दे रही थी, इस वजह से उन ख़वातीन ने, ये आप नाजरीन देख सकते हैं रिजवान रज़ी साहब की ट्वीट, जहाँ पर वो ये बात कर रहे थे कि वो ख़वातीन से कोई पैसे मांगे जा रहे थे, वो नहीं दे रही थी और इस वजह से पैसे ना देने के लिए उन्होंने इन तमाम हजरात पर झूठा इल्ज़ाम लगा दिया। अब नाजरीन इस तरह की तो दूर दूर तक कोई बात नहीं है, ये जो इस तरह की कुछ थ्योरीज थी जो कि कुछ सहाफ़ियों की तरफ से आ रही थी, जैसे रिजवान रज़ी साहब हैं या अमार मसूद साहब हैं, वो बिल्कुल डिसमिस हो गई हैं DIG ऑपरेशंस लाहौर फैसल कामरान साहब की इस प्रेसर के बाद। लेकिन कुछ सवालात जूं के तू हैं, जैसे कि जो 164 का जो ख़वातीन का बयान है वो ये बताती हैं कि उन्होंने गाड़ी से कूद कर अपनी जिस तरह से जान बचाई, रज़ा डार साहब के साथ, वो रज़ा डार के साथ वो गाड़ी में सवार थी, फिर उसके बाद उन्होंने गाड़ी से कूद कर अपनी जान बचाई, फिर एक और पुलिस की गाड़ी आई जिन्होंने उनको रेस्क्यू किया, लेकिन वो लोग भी जो है वो मशकूक थे, फिर उन्होंने उस गाड़ी से भी जंप किया। ये 164 के बयान की चंद चीज़ें मैं आपको बता रही हूँ। फिर दे क्लेम कि एक और पुलिस की गाड़ी आई विच वॉज द एक्चुअल व्हीकल, वो वाकई मतलब जेन्युइन वो गाड़ी थी पुलिस की जिन्होंने उनको रेस्क्यू किया। बहरहाल ये कुछ चीज़ें हैं जिनमें अभी भी अभाम मौजूद है। और बॉस कौन है, इस हवाले से भी जो बहुत सारे सहाफ़ी हैं कि जो बॉस का इस पूरे वाक़े में एक जिक्र है वो कौन शख्स है। DIG ऑपरेशंस ने बताया है कि उस शख्स का नाम वहीद है, वो अकाड़ा का रहने वाला है और वो 8 पहले से माशाल्लाह से केसेस में वो जो आदमी है वो मतलूब है। उस आदमी का रज़ा डार से मतलब अ पर्सन हु बिलोंग्स टू वन ऑफ द मोस्ट एफ्लुएंट पॉलिटिकल फैमिलीज इन द कंट्री, उस शख्स का, उस मशकूक आदमी का, उस मतलूब आदमी का जो वहीद है, बॉस है, उसका क्या ताल्लुक था या क्या लेना देना था, या वाई वॉज रज़ा डार इन द फर्स्ट प्लेस इन कॉन्टैक्ट विद सच अ नोटोरियस मैन नेम्ड वहीद। कुछ लोग फिर ये भी क्लेम कर रहे हैं कि नहीं जी वो इसके ऊपर भी जो बॉस है वो वहीद नहीं है, वो कोई और है। बहरहाल इसमें भी कई सारी जो चीज़ें हैं, हम उम्मीद करते हैं कि विद द पैसेज ऑफ टाइम ये चीज़ें, इन जो अभाम जो मैं भी आपके सामने बयान कर रही हूँ, उन पे भी जो एक धुंध है वो फॉग की लेयर हट जाए और सच्चाई सामने आए। चंद चीज़ों को नुकाती शक्ल में देखते चलिएगा जो आज की प्रेसर में अहम कुछ चीज़ें सामने आई हैं वो देखें, और फिर फौरी तौर पर अपने मौजूद मेहमानों करूँगी इस बहुत संगीन मामले पे, और थोड़ा सा रुख हम लोग करने की कोशिश करेंगे गिलगित और जो कश्मीर में जो इंतखाब और जो गिलगित में गवर्नमेंट फॉर्मेशन हो रही है उस हवाले से भी। बट एनीवे फॉर दिस पर्टिकुलर मैटर नाजरीन, गैर मुल्की ख़वातीन अगवा केस, ये केस CCD का नहीं बनता। जो दफात इस मुकदमे में लगाई गई हैं उस एतबार से इसकी तफ्तीश लाहौर पुलिस ही करेगी। अब तक इस केस में 8 गिरफ्तारियाँ हो चुकी हैं DIG ऑपरेशन लाहौर फैसल कामरान।
سوشل میڈیا پر چلنے والے یہ دعوے درست نہیں کہ غیر ملکی خواتین خود باہر آئیں، بلکہ متاثرہ خواتین کے اپنے بیانات موجود ہیں کہ انہیں پنجاب پولیس نے بازیاب کرایا، گاڑی کی لوکیشن ٹریس کر کے ملزمان کو گرفتار کیا گیا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران: اغوا کاروں کے بارے میں اطلاع غیر ملکی خواتین کے والد نے دی۔ متعلقہ سفارت خانہ چاہتا تھا کہ متاثرہ خواتین کو جلد از جلد پاکستان سے روانہ کیا جائے، تاہم پولیس نے ان بیانات اور میڈیکل معائنے کے لیے 1 روز مزید قیام کی درخواست کی۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران، اور ہاں یہ جو ان کا بیان ہے یہ بالکل کوثر کاظمی صاحب کا ہمارا گزشتہ پروگرام میں جو دیے گیا ان کا بیان تھا اس سے بالکل میل کھاتا ہے کہ وہ ایمبیسی چاہتی تھی کہ وہ جلد از جلد یہاں سے نکل جائیں، اس لیے ان کا جو 164 کا بیان تھا اور میڈیکل وہ جلد از جلد کرا لیا گیا۔ آگے چلتے ہیں۔ میڈیکل اور بیانات مکمل ہونے کے بعد غیر ملکی خواتین کو بیرون ملک روانہ کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے خود فون کر کے کیس میں مکمل میرٹ پر کارروائی کی ہدایت کی، جس نے گناہ کیا ہے اس کو سزا ملے گی۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران: غیر ملکی لڑکیوں کے 164 174 کے 164 کے بیانات کئی گھنٹے لگا کر ریکارڈ کیے گئے، اور اس دوران ان کے سفارت خانے نے ایک کونسلر خاتون بھی ان کی طرف سے موجود رہیں۔ 4 ملزمان کی گرفتاری کے بعد ایک شارٹ پریس ریلیز جاری کی گئی جس میں مکمل حقائق موجود نہیں تھے، پس پردہ بہت کچھ چل رہا تھا۔ 4 کردار اس میں مسنگ تھے، ان کی گرفتاری کے بعد اب کیس مکمل ہو گیا ہے۔ دس از دا کلیم آف ڈی آئی جی آپریشنز۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہ تمام ایک اور بات ہے کہ ڈی آئی جی آپریشنز کی پریس کانفرنس کے بعد صحافیوں سے بدمزگی ہوئی، جس کا بھی ہم بات بھی کر رہے تھے، اور سوالات کا جواب دیے بغیر روانہ ہو گئے، انکمپلیٹ ہو گئی رہ گئی پریس کانفرنس۔ تحریک انصاف کا تمام ملزمان کے خلاف کارروائی اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار سے فوری استعفے کا مطالبہ۔ پولیس کی اعلیٰ قیادت کی جانب سے کی جانے والی پریس کانفرنس میں کیے گئے انکشافات نے اس گھنونے جرم کی ٹائم لائن اور وحشیانہ نوعیت کو مزید واضح کرتے ہیں، تاہم کیس سے متعلقہ کئی اہم پہلو اور سوالات اب بھی ابہام اور شفافیت کے متقاضی ہیں۔ یہ ناظرین یہ بڑی ایک اہم بات ہے، اس پہ ہم آگے لے کر چلتے ہیں اس معاملے کو۔ اینڈ اوبویسلی ایک اور بات بڑا الارمنگ ہو جاتی ہے کہ جب ہم خواتین کے خلاف کرائم اگینسٹ ویمن، ہم پاکستان میں ایک بڑھتا ہوا اس کی طرف ایک رجحان بدقسمتی سے حالیہ دنوں میں دیکھ رہے ہیں۔ کوئی صوبہ ایسا لگتا ہے کہ اس معاملات سے محفوظ نہیں ہے، ہر صوبے سے پے در پے کچھ نہ کچھ جو خواتین کے خلاف جرائم ہیں وہ بڑھتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ آج بھی آپ دیکھ لیں، یہ بڑی افسوسناک ترین جو ہے آج یہ خبر آئی ہے جب ایک ایئر فورس کے گروپ کیپٹن عاصم طارق جو ہیں وہ شہید ہوئے ہیں، کیونکہ وہ اسلام آباد میں ایک خاتون کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس پورے سلسلے میں while he was trying to protect the lady ان کی کوئی جھڑپ چل رہی تھی ایک موٹر سائیکل سوار شخص کے ساتھ۔ جب گروپ کیپٹن عاصم طارق نے اس کو انٹروین کر کے ان خاتون کو جو ہے وہ بچانے کی کوشش کی، تو وہ جو موٹر سائیکل سوار شخص تھا اس نے ان پہ فائر کر دیا اور ان کا قتل کر دیا، جس کے نتیجے میں وہ شہید ہوئے۔ اس طرح کے انسٹنسز، یہ اسلام آباد کا واقعہ ہے ناظرین، تو امیجن کہ اس طرح کی پلائٹ ہے جو خواتین کے خلاف جرائم ہیں ان کی۔ ایسے میں if a crime happens، وہ بھی ایک ہماری مہمان ایک فورنر خاتون کے خلاف اگر ایسا کرائم ہو رہا ہے جس کے اوپر تمام جو اس وقت حکومت ہے اس وقت کٹہرے میں کھڑی ہے، that they have to do justice، اس لیے بھی اس معاملے کی جو سنگینی ہے اور جو نوعیت ہے وہ اور زیادہ بڑھ جاتی ہے that we have to ensure protection of women in this country، کیونکہ ان کے خلاف جو جرائم ہیں وہ یقیناً آن دا رائز ہیں۔ یہ آج کا واقعہ ہے، اسی لیے میں نے یہ بھی بیان کرنا اس کو ضروری سمجھا۔ گاڈ بلیس دا سول آف گروپ کیپٹن عاصم طارق صاحب۔ فوری طور پر اپنے معزز مہمانوں کا رخ کرتی ہوں۔ بڑی ویل انفارمڈ اور لرنڈ خواتین کا آج پینل تمام پولیٹیکل پارٹی سے میرے ساتھ آج تشریف فرما ہے۔ اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ جناب سمر ہارون بلور صاحبہ ہیں، ممبر قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون سے، گورنمنٹ اور پی ایم ایل این کی تمام تر نمائندگی اس بہت اہم ترین مدعے پر ہمارے ساتھ کریں گی۔ ویری وارم ویلکم آپ کو سمر صاحبہ۔ سینیٹر مشال یوسف زئی ناظرین، پاکستان تحریک انصاف کی ایک بڑی بے باک آواز ہم سے جڑتی ہیں پی ٹی آئی اور اپوزیشن کے موقف کے ساتھ، آپ کو بھی بہت خوش آمدید مشال صاحبہ۔ سیدہ شیلا رضا صاحبہ ناظرین، ممبر قومی اسمبلی پاکستان پیپلز پارٹی سے، اپنی جماعت کی بڑی دیرینہ ساتھیوں میں سے ایک ہیں، فارمر پروونشل منسٹر ایز ویل اینڈ ڈیپیوٹی اسپیکر فار پروونشل اسمبلی بھی ہیں۔ آپ کو بھی بہت بہت ویلکم شیلا صاحبہ۔ اور سمر صاحبہ، اگر میں آپ سے بات کا آغاز کروں، کیونکہ اب آپ کی گورنمنٹ پہ بہت زیادہ اونس بھی ہے کہ اب آپ نے انشور کرنا ہے اس کیس میں، ظاہر ہے اس کو ایک ٹیسٹ کیس کے لحاظ سے دیکھا جا رہا ہے کہ خواتین اس ملک میں جہاں پر آلریڈی انسیف ہیں، آپ نے ایک نہ صرف ان کو انصاف گارنٹی کرنا ہے، ایک فورنرز ہونے کی وجہ سے بھی اس کیس کی نوعیت بھی بڑھ گئی ہے، اینڈ the prime accused belongs to a very affluent family، اس وجہ سے بھی یہ بہت سنگین ہو گیا ہے۔ بالکل مونا،
آپ کی ساری باتیں بیجا ہیں، اور آئی تھنک پاکستان میں حکومتی سطح پہ اور ہر سطح پہ، اگر وہ سیاسی ہو، اگر وہ سوشل ہو، سول سوسائٹی ہو، وائلنس اگینسٹ ویمن، چاہے وہ سیکشول وائلنس ہو، چاہے وہ کوئی کسی قسم کا وائلنس ہو، اس کی اب کوئی گنجائش نہیں رہ گئی، کیونکہ خواتین کو اس ملک میں دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے۔ یہ جو معاملہ ہے یہ اب ملکی معاملے سے نکل کے ایک بین الاقوامی ڈپلومیٹک ایشو بن گیا ہے، تو اٹس اے ویری سوری افیئر، مطلب اس پہ کوئی کسی قسم کا ابہام نہیں ہے کہ ہم اس کو کہیں کہ جی یہ اس طرح نہیں ہے، اس طرح نہیں ہے۔ اس میں دو باتیں ہیں، ایک بات یہ ہے کہ یہ کیس ابھی انڈر پروسیس ہے، جو ملزمان ہیں وہ 8 لوگ گرفتار ہیں۔ پنجاب پولیس کے مطابق جو سو کالڈ باس تھے، جن کا ان فیمیلز نے اندیا دیا تھا، وہ بھی گرفتار ہیں۔ اب لوگوں کو سنسنی پھیلانے کی خاطر لوگ تو چاہیں گے کہ کوئی ویل نون انسان باس ہو، لیکن جو حقیقت ہوگی وہ سامنے آ جائے گی۔ آئی تھنک ہماری میڈیا بھی اس کو کھل کے کور کر رہا ہے، سوشل میڈیا جو یوٹیوبرز ہیں وہ بھی کھل کے کور کر رہے ہیں۔ جو اکیوزڈ ہیں ان کو امیڈیٹلی اریسٹ کر دیا گیا ہے، کوئی وی آئی پی پروٹوکول، کوئی اے سی وینز میں ان کو نہیں لے جا رہا، کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہے، اور ان کی فیملی کی طرف سے بھی کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ جو باتیں ہیں، کیونکہ کچھ باتیں ایسی ہیں، ابھی دیکھیں ہوا میں تو بہت ساری باتیں ہیں نا، ہم نہیں ویریفائی کر سکتے، یہ پولیس اور انویسٹیگیشن آفیسرز کا کام ہے کہ کچھ ایسی باتیں بھی سننے میں آ رہی ہیں کہ ان خواتین کا کوئی ٹریک ریکارڈ ہے، پیسے کوئی کرپٹو کرنسی کے معاملات میں پیسے لے کے جانے کا۔ اب یہ ساری باتیں وہ ہیں کہ جب انویسٹیگیشنز کمپلیٹ ہوں گی تو پھر وہ باتیں نکلیں گی۔ جو بھی ان کا ٹریک ریکارڈ ہو، وائلنس اگینسٹ ویمن، ہولڈنگ دم اگینسٹ دیئر ول، یہ کسی طریقے سے پرمیسیبل نہیں ہے۔ اور مریم نواز صاحبہ جو چیف منسٹر پنجاب ہے، انہوں نے کلیئر کٹ آج میسج دے دیا ہے، اور ان کی جس طریقے سے ان کو اریسٹ کیا گیا، ان کو پیش کیا گیا، تو ان کا ایک ہی میسج ہے، whoever has done it will be brought to justice۔ اچھا، ایک سمر صاحبہ، ایک 2-3 باتیں ہیں۔ ایک پہلی تو یہ بات ہے کہ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں، چونکہ چیف منسٹر پنجاب بڑی مطلب آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا پہ ایکٹیو ہیں، ہر چیز کو خود ایڈریس کرتی ہیں، کیا ان کی طرف سے کوئی ایک مربوط پیغام سوشل میڈیا پر ویری کلیئر ورڈڈ میسج نہیں آنا چاہیے تھا؟ اور نمبر 2 یہ کہ علی ڈار صاحب ہیں، اسحاق ڈار صاحب ہمسیلف آلسو، ان کی طرف سے بھی اگر کوئی ایک پیغام آ جاتا، کیونکہ کل میں جیو پہ دیکھ رہی تھی، ایک ان کے خاندانی ذرائع کو کوٹ کر کے ایک خبر چل رہی تھی، وڈنٹ اٹ بی بیٹر کہ اگر ان کی طرف سے خود ایک بیان آ جائے کہ بھئی یہ معاملہ ہے، اینڈ وی آر کلیئرلی اسائڈ دس اینڈ وی ول انشور کہ جو بھی ہو اس معاملے میں قانون جو ہے ڈیو جسٹس وہ انشور کرے۔ دیکھیں مریم نواز صاحبہ جو ہیں وہ اپنا بیان تب دیں گی جب تھوڑی سی معاملات کلیئر ہوں گے۔ اچھا، دیکھیں لائک آئی سیڈ، جو ان لڑکیوں کی ایف آئی آر میں اکیوز تھے وہ اریسٹ تو سارے ہو گئے ہیں، لیکن اس کرائم کو پیس ٹوگیدر کرنا، اس کرائم کو سالو بھی تو کرنا ہے نا، صرف یہ تو نہیں ہے کہ بس ان کو پکڑ لیا اور ان کو بس ہم نے کیس ختم کر دیا۔ اس ساری چیز میں اگر کوئی اور ان کے ابیٹرز ہیں، اور کون تھا جو ان لڑکیوں کو یہاں تک لایا، ان تک پہنچایا، ان تک ملایا، بہت ساری ابھی باتیں ہیں، تھوڑی سی آئی تھنک میٹرز کلیئر ہو جائیں تو چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے آپ ایک کلیئر کٹ اس پہ موقف دیکھیں گی، کوئی ان کی طرف سے۔ اچھا، آپ نے یہ خبر بھی دی ہے ہمیں کہ ابھی مزید کلیئرٹی کے بعد وہ جی جب کلیئرٹی آئے گی، دیکھیں وہ ڈی آئی جی صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ کلیئر ہو گیا معاملہ، دیکھیں ان کی پوزیشن ایسی ہے کہ اگر وہ ایک لفظ ادھر سے ادھر کر دیں انڈر انویسٹیگیشن چیز میں، تو پھر وہ ساری عمر ان کو ہانٹ کرے گی۔ تو آئی تھنک ایک دفعہ ان کے پاس سارے حقائق آ جائیں، وہ ضرور کریں گی۔ اور ڈار صاحب، علی ڈار صاحب، اسحاق ڈار صاحب، وہ اس بات پہ بات کرنا چاہتے ہیں نہیں کرنا چاہتے، وہ ان کا ذاتی فیل ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ وہ اپنا پولیٹیکل اثر رسوخ نہ لگائیں اور انویسٹیگیشن میں کوئی رکاوٹ نہ ڈالیں، جس کی تو آئی تھنک کہ جو اپوزیشن ہے وہ بھی اس چیز کی ایلیگیشن نہیں لگا رہی۔ آئی تھنک ڈار فیملی کی طرف سے مجھے نہیں امید، جو ابھی تک جو میں سن رہی ہوں، دیکھ رہی ہوں، آبزرو کر رہی ہوں، اپوزیشن تو کہہ چکے ہیں، میں نے بھی پڑھا بھی ہے، انہوں نے کہا ہے کہ وہ استعفیٰ دیں جب تک معاملہ سیٹل نہیں ہو جاتا ایک طرف۔ آپ دیکھیں گے ڈار صاحب تو آئی تھنک آج ہی ملک واپس آئے ہوں گے ان دا مڈسٹ آف واٹ آل واز گوئنگ آن ابراڈ۔ تو آئی تھنک سارے لوگ ایک جائزہ دے کے آپ دیکھیں گی کہ انشاءاللہ لائک آئی سیڈ، جو جن لوگوں نے یہ کام کیا ہے انہوں نے نہ صرف ان خواتین کو نقصان پہنچایا ہے، بٹ پاکستان کی ساکھ کو نقصان پہنچایا ہے، تو انشاءاللہ ان سب کو کیفر کردار
तक लाया जाएगा। जी यस, हम इंशाल्लाह इस चीज़ को हम बड़ा एक इस पे कीन आए भी रखे हुए हैं। सेनेटर साहिबा आपकी इजाज़त से, बिकॉज पीटीआई का तो मैंने अभी बयान भी आपका पढ़ा है कि आप लोग कह रहे हैं कि इस्तीफे का मुतालबा है। पीपल्स पार्टी से शैला साहिबा प्लीज़ आप अगर इस पे बेहतर पहले फरमा पाएँ कि आपका क्या मुतालबा है, मतलब क्या आपको लगता है कि डिप्टी प्राइम मिनिस्टर को इस वक्त, जैसे पीटीआई कह रहे हैं, फैसल वाडा साहब ने भी मुतालबा किया है, शेर अफजल मरवत हैं, कई लोग हैं जो ये मुतालबा कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी क्या समझती है कि ये इस्तीफ़ा देना जब तक ये मामला ख़त्म नहीं हो जाता या ठंडा नहीं हो जाता ये ज़रूरी है, या फिर यू फील के किसी तरह की इंटरवेंशन नहीं होगी और ये कोई ज़रूरी या लाजिम चीज़ नहीं होगी? देखिए, इस केस को मैंने जितना सुना, क्योंकि हम तो सुन रहे हैं ना मुख्तलिफ ब्लॉगर से, और उसमें तो इसमें सबसे बड़ी बात जो है वो ये है कि लोग ये कह रहे हैं कि अब आप बेशक सबको पकड़ ले, लेकिन जब आपने उन खवातीन को मुल्क से वापस कर दिया, वो चली गई, जब वो होंगे ही नहीं तो केस में कोई जान नहीं रहेगी। ये एक सबसे बड़ा मसला है। क्या ये कुछ अरेंज किया जाएगा कि जब ये केस चले तो वो कैमरे में उनसे उनका वीडियो कॉल पे उनका राब्ता हो और वो अपने केस के लिए गवाही दें और बात करें। हाँ। अगर ऐसा नहीं हुआ तो फिर ये इस केस में सिर्फ एक हाइप ही क्रिएट हो सकेगी और कुछ नहीं हो सकेगा। जहां तक बात है इस्तीफे की या किसी की, तो जब गिरफ्तार ही हो गया एक शख्स, वीडियोस भी आ चुकी हैं, बयानात भी हैं, तो इस्तीफा देना ना देना एक अलग बात है, लेकिन मैं ये समझती हूँ कि उनको निकाल देना खवातीन को, ये बहुत बड़ा कदम था। क्या वो आएंगी अपने केस के लिए? अगर उनकी किसी भी स्टेज पे नहीं आएंगी, हाँ, तो बस नहीं आएंगी तो बस मैं और आप इस तरह के प्रोग्राम करके शोर मचा के चुप हो जाएंगे। लेकिन मैं सिर्फ इस वक्त जो मैं सबसे ज्यादा जो कैप्टन है उनको मैं सलाम पेश करती हूँ। उन्होंने खवातीन की इज्जत को, खवातीन की अहमियत को, खवातीन के वक़ार को समझते हुए अपनी जान की परवाह नहीं की और जान निसार कर दी। और काश के हमारे यहाँ के तमाम मर्द रिश्तों से बाहर निकलकर औरत का एहतराम करना सीखे। सिर्फ ये कहना कि हम माएँ, हम बहनें, हम बेटियां, कौमों की इज्जत हमसे, हमें खवातीन समझे ना, इंसान समझे। ये क्या कि आप हमारी इज्जतें माएँ हैं, बहनें, भाई इज्जत के अलावा हम इंसान भी हैं। बिल्कुल बिल्कुल समझे? बिल्कुल। और तो इज्जत नहीं, इंसान है। इसलिए हम बात कर रहे हैं आजकल इस तरह के वाकयात, आपको भी इल्म है शैला साहिबा के हर जगह से सुनने में आ रहे होते हैं। बड़े देखिए, औरत के मामले में औरत के मामले में आके हमारी सारे लोगों की जो है ना कुव्वत बर्दाश्त भी बड़ी हल्की सी हो जाती है, दिमाग भी बड़ा छोटा सा हो जाता है। आज कोई लड़की घर में कह दे कि मुझे पसंद से शादी करनी है, इससे उससे सारों की गैरत जाग जाएगी। जब उनसे कहो तो कहेंगे इस्लाम ने तो बड़े हकूक दिए हुए। भाई इस्लाम ने तो दिए हुए, तुमने क्या दिया है? आज भी हमारे यहाँ की लड़की अपनी पसंद का सब्जेक्ट नहीं ले सकती, आज भी अपनी मर्जी की नौकरी नहीं कर सकती। वो ये कह नहीं सकती कि मुझे फलां लड़का पसंद है, अब मेरी उससे शादी करो। करेक्ट। तो शादी की तो बहुत देर से बात आती है, वो आज भी इतनी गैर महफूज है कि मर्दों के साथ भी निकले तो उसके मर्दों को मार के उस औरत के साथ कुछ भी चाहे इंसान कर ले। तो ये सारी बातें हैं। उसके बाद आप क्या कर सकते हैं? बहुत एक सेंसिटिव भी मौजू है और मतलब एक वेरी क्लोज टू एक इमोशनल भी, इससे एक बहुत हम सबका जाहिर है पहलू है कि हमने और हमारे लिए लगा भी है। सेनेटर साहिबा जान चली गई। हाँ जी सेनेटर साहिबा बहुत शुक्रिया। हाँ, योर व्यूज प्लीज। एक ये पिवटल सवाल है, आप जाहिर है यू आर अ स्टूडेंट ऑफ लॉ, आप हमें थोड़ा बेहतर भी इस पे कानूनी एतबार से ही बता सकती हैं कि इन एब्सेंशिया ऑफ द वुमेन, कि अब वो मुल्क में नहीं है, शैला साहिबा ने भी यही बात हाईलाइट की, लेकिन वो हम सुन रहे हैं कि उनकी एम्बेसीज ने कहा था कि भाई आपने जो भी प्रोसेस करना है आप करें और इनको खुदारा वापस जाने दें, तो इस बुनियाद पे उनको भेजा गया। प्लीज मैं इस पूरे केस को दो डिफरेंट एंगल से टच करने की कोशिश करूंगी।
پہلی بات تو یہ جو ایک کیس ہوا ہے، اور اگر آپ اس کو ایز اے براڈر اسپیکٹ دیکھیں تو یہ مریم نواز صاحبہ کی فیلئر ہے، ان کے سیف سٹیز کانسیپٹ کی فیلئر ہے. وہ ان کا سیف سٹی جو پروجیکٹ ہے وہ فیل ہو چکا ہے. اس کیس کو دیکھتے ہوئے، مد نظر رکھتے ہوئے، ان کے گورننس کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے یہ کیس. ان کے اداروں کی انڈیپینڈنس کے لیے ایک سوالیہ نشان ہے یہ کیس. کیونکہ اگر آپ اس کیس کو دیکھ کے، جتنا میں نے اس کیس کو دیکھا ہے، اسٹڈی کیا ہے، FIR دیکھی ہوئی ہے، 164 کی اسٹیٹمنٹ دیکھی ہوئی ہے، تو یہ جتنی بھی خواتین تھیں، یہ دونوں خواتین 29 جون کو یہ DHA کے گھر پہ تھی، اور یہ بازیاب ہوئی ہے. اگر چونکہ جو ان کی 164 اور FIR خود ایک دوسرے سے کانٹراڈکٹ کر رہی ہے. FIR اور آج کے DIG صاحب کی اسٹیٹمنٹ دیکھ کر کو مد نظر رکھ کر DIG صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی پولیس نے ان کو بچایا ہوا ہے. FIR بھی کچھ اسی طریقے کی رودات سنا رہی ہے، لیکن ان کا 164 کہہ رہا ہے کہ جی ہم نے گاڑی سے چھلانگ لگانے کی کوشش کی، اور اس پورے سیناریو میں ہم پولیس کی ساتھ ٹریفک وارڈن کی نظر پڑی، اور ہمیں 2 گاڑیوں سے ان کے جی اور ہمیں کائنڈ آف بازیاب کرایا گیا. تو آپ مجھے یہ بتائیں پہلے کہ DHA جیسے پوش علاقے میں، ہائی سیکیورٹی زون پہ، جو پنجاب، جو مریم نواز صاحبہ اور ان کی جتنی بھی خواتین ہیں روز صبح شام کہتی ہے کہ لاہور سب سے زیادہ سیف سٹی ہے، تو وہ سیف سٹی کدھر تھی کہ جس میں 2 خواتین کو 2 دن مسلسل، آپ کہہ سکتے ہیں کہ 48 to 72 آورز تک کڈنیپ کیا گیا، ان کے ساتھ ان کو فزیکلی، مینٹلی، سیکشولی ان کو اسالٹ کیا گیا، اور پھر وہ بازیاب ہوئی کیونکہ انہوں نے اپنی جان کو داؤ پہ لگایا، گاڑی سے چھلانگ لگائی. تو پھر پتہ چلا کہ جی اس شہر میں کوئی ایسی خواتین ہے جو پچھلے 2-3 دنوں سے اس قسم کے حالات سے گزر رہی ہے. یہ تو ایک ہائی پروفائل کیس ہے جو چلے ہم سب کی نظروں میں آیا اور ڈسکشن میں بھی آیا. آپ اس کیس سے یہ اندازہ لگائیں کہ اس وقت پنجاب میں اور کیا سچویشن ہوگی، اور پتہ نہیں کتنی خواتین کتنے گھروں میں اس ٹائم یرغمال ہوئی ہوں گی، اس ٹائم کتنی خواتین بہت سے گھروں میں سیکشولی اور فزیکلی اسالٹ ہو رہی ہوگی، کسی کو کوئی پتہ نہیں ہے. چونکہ یہ ہائی پروفائل قرض ہے آپ سے، یہ اٹس ناٹ پروون اسپیسیفک. جی یہ ایشو بہت، آپ کو پتہ ہے سوات میں بھی میں نے دیکھا تھا، ایک آدمی نے نشے کے لیے پتہ نہیں اپنی وائف کو اس نے گولی مار دی، آپ نے دیکھی ہوگی وہ خبر. لیکن جی وہ میں آپ کو 2 چیزیں، آپ 2 ڈیفرنٹ، ایک لیڈی ڈاکٹر پہ بھی ایک اٹیک ہوا نا، کیونکہ بینگ خاتون میں اس پہ کوئی پالیٹکس نہیں کرنا چاہتی. جی آئی جسٹ مین ٹو سے کہ اٹس ناٹ پروون نہیں، لیکن ڈومیسٹک وائلنس، ڈومیسٹک نہیں مونا صاحبہ، آپ کنفیوز کریے. آپ ڈومیسٹک وائلنس خود بذات ایک بہت بڑا کرائم ہے، چاہے وہ میرے صوبے میں ہو، کسی اور صوبے میں ہو، غلط ہے، سب سے پہلے میں اس کے خلاف کھڑی ہوں گی، ٹھیک ہو گیا. لیکن یہ ایک دوسری طرح کا ایک ڈفرنٹ نیچر کیس ہے جس پہ خواتین کو گاڑی سے چھلانگ لگانی پڑی تاکہ ان کو پتہ چلے کہ جی ہم پچھلے 48 to 72 آورز یہ سب کچھ فیس کر رہے ہیں. پھر مزے کی بات یہ ہے کہ اس کی جو میڈیکل لیگل رپورٹ آ گئی ہے وہ میچ کر رہی ہے، تمام ایکیوزڈ کے ساتھ میچ کر رہی ہے. پھر آپ یہ بتائیں جو آپ نے ایک یہ بھی پلیز بتائیے گا کہ اگر وہ نہیں ہے تو جی میں اس طرف جی آنا چاہتی ہوں، لیکن میں 2-3 چیزیں پہلے کور کرنا چاہتی ہوں جو پولیٹیکل فیلیئرز ہیں. جو آپ مریم نواز صاحبہ خود ایک خاتون ہے، پنجاب کی CM ہے، خود کہتی میں پنجاب کی ماں ہوں، میرے ہوتے ہوئے پنجاب کی ہر بیٹی، ہر ماں محفوظ ہے، اور وہ میری ریڈ لائن ہے. تو یہ کیسی ریڈ لائن ہے کہ آپ کی ریڈ لائن کے ساتھ 48 to 72 آورز یہ سب کچھ ہوتا رہا اور آپ کو کانوں کان خبر نہیں ہوئی، اور پھر جب انہوں نے اپنی جان کو داؤ پہ لگا کر وہ چھلانگ ماری، آپ کی پولیس اور ٹریفک والوں کو پتہ چلا، پھر اس میں یہ ساری چیز ہوئی. پھر 2 باتیں دیکھیں، آپ آپ نے کہا نا بینگ اے اسٹوڈنٹ آف لا، میں اگر FIR کو دیکھوں اور میں 164 ان خواتین کی اسٹیٹمنٹ کو دیکھوں تو وہ دونوں کانٹراڈکٹ کر رہی ہے. میچ ہونی چاہیے، صحیح ہے، وہ میچ ہونی چاہیے تھی. انہوں نے تو اپنا بیان دے دیا تھا، تو FIR اس اکارڈنگلی ہونی چاہیے تھی. FIR میں آپ نے لکوناز چھوڑے. لکوناز آپ نے کیوں چھوڑے؟ جو کہ آپ سمجھتے ہیں جو کہ پولیٹیکل انفلوئنسڈ ایکیوزڈ ہے ان کے لیے آپ کوئی راستہ نکالے. ایز اے اسٹوڈنٹ آف لا ہر کوئی اس بات کو سمجھتا ہے کہ جب FIR میں لکوناز چھوڑ دیے جائیں تو بس بات ختم ہو جاتی ہے. دوسری بات شیلا صاحبہ نے بڑی اچھی بات کی. دیکھیں 2 چیزیں ہوتی ہے. ٹرائل ان ایبسینشیا ہو سکتا ہے اگر آپ اس کو لیگلی دیکھیں، ہو سکتا ہے، لیکن اس جیسے کیسز میں نہیں ہو سکتا. کیوں؟ صحیح ہے، کیونکہ آپ کو میڈیکل لیگل رپورٹس ہوتی ہے، آپ کی 164 ہوتی ہے، آپ کے جو مطلب ایک سیریز آف ایونٹس ہوتے ہیں. اچھا وہ تو کہتے ہیں کرا لی ہم نے نا، مطلب میڈیکل ایگزامینیشن، اس لیے ہم نے جلدی کرا لی. میں آپ کو اسی کی بتا رہی ہوں نا کہ اگر آپ کی جو MLR ہے وہ میچ کر گئی ہے اس ٹائم، صحیح ہے، آپ نے خواتین کو بھجوا دیا، کریکٹ، آپ نے تو اپنے تیے یہ کیس بند کر دیا. صحیح ہے، آپ نے تو اپنے تیے یہ کیس بند کر دیا. کیوں آپ کی؟ اور مزے کی بات یہ کہ جو
FIR है वो मैच भी नहीं करी वो, हाँ वो दैट यू हैव मेड अ पॉइंट, ये बात आपने कर दी। FIR फिर तीसरी बात, ये बंद हो जाना ये तो बड़ी तशवीशनाक बात है अगर आपको लगता है केस बंद हो गया। देखिए मोना साहिबा, मैं आपको एक बात बताऊं, इस मुल्क में इस टाइम जो इंसाफ का निज़ाम है, सही है, आपको अपना हर केस परसू करना होता है। ये तो है, सही है, आप नहीं परसू करेंगे वो फाइल तले दब जाएगा, 2-3 दिन उस पर मीडिया ट्रायल होगा, बात खत्म हो जाएगी। और अगर वो अगर आप कैफरी के किरदार तक, हाँ हो सकता है ये एक है, लेकिन मैं आपको बताऊं ना कि उसमें भी आपको कुछ चीज़ें फॉलो करनी होती है जो इस केस में फॉलो नहीं की गई है। मुझे इस केस में बज़ाहिर बल्कि सामने से यही नज़र आ रहा है कि जी ये केस को क्लोज करना चाह रहे हैं और बस बात ख़त्म करना चाह रहे हैं, उनको फाइल दबाना चाहते हैं, 2-3-4 दिन 5 दिन उस पर मीडिया ट्रायल होगा, बात ख़त्म हो जाएगी और हम ये जिस तरह ये चीज़ हो रही है। दूसरी जो इसमें सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जी, आपने CCD बनाई, आपने अर्ली 225 में CCD बनाई, आपने इस किस्म के तमाम केसेस CCD को रेफर किए, क्योंकि आप कहते हैं कि जी हमारे CCD के पास इन्वेस्टिगेशन जो मैकेनिज्म है या जो मशीनरी है या आप जिसको जो लफ्ज़ आप इसको इस्तेमाल करें वो बहुत ज़्यादा एडवांस्ड है, सही है। आपने हर इस किस्म के जितने भी आप अर्ली 225 से लेकर 226 अभी तक के देख ले, तमाम इस किस्म के केसेस जो किडनैपिंग के हो, सेक्सुअल असॉल्ट के हो, एक्सटॉर्शन के हो, आपने वो रेफर किए हुए हैं। जो है ना CCD को, आप इस केस को क्यों नहीं रेफर कर रहे हैं, सही है। आप तो अगर ये तो उन्होंने आज पहली जुमला ही कह दिया ना DIG साहब ने कि आपने CCD जब बनाई थी, तो जब CCD आपने बनाई थी तो मरियम नवाज साहिबा ने कहा खवातीन मेरी रेड लाइन है, और CCD इस किस्म की तमाम चीजों की। शहरा साहिबा, आप कुछ कहना भी चाह रही हैं इस बात पे? आपको तो पीपल्स पार्टी क्रिटिकल ऑफ CCD, क्योंकि हम इस तरफ भी चले गए, तो मेरा भी ये ख्याल है कि जब पता चल गया था कि गायब हैं तो उन्हीं को मुतहरिक किया जाता था कि जिनको पकड़ा है उनके नेफे में पिस्टल चलती और खत्म हो जाती मामला। ये अपने साथियों की फायरिंग से मारे जाते हुए। यानी CCD आपका भी ये ख्याल है कि वो केस वहाँ जाना चाहिए था। अच्छा ये चलें पूछ लेते हैं क्योंकि ब्रेक पे चलते हैं, और ये एक ऐसी चीज़ है जो कि जी ने पहले ही कह दिया था कि एक पॉलिसी स्टेटमेंट थी कि ये केस हम देखेंगे, CCD को रेफर नहीं होगा। आफ्टर अ ब्रेक ऑन दिस। वेलकम बैक नाजरीन। हमने दौरान ब्रेक भी इस मामले पे थोड़ा मजीद भी ज़ाहिर है बात की है। इट इज़ अ वेरी अलार्मिंग केस। समर साहिबा, ये जो CCD को क्यों रेफ़र नहीं किया गया जबकि इस नौयत के तमाम मामले किए जाते थे? मिशाल साहिबा भी इस बात पे वो इत्तेफाक करती हैं कि वहाँ जाना चाहिए था, और ये शैला साहिबा ने भी ये वाली बात की कि वो नेफे में पिस्तौल और वरना तो ये वाले किस्से हमें सुनने में मिलते हैं। देखिए मिशाल साहिबा की एक बात से मैं इत्तेफाक करूँगी, उसको मैं सेकंड करूँगी। ये जो केस है ये मरियम नवाज साहिबा के लिए एक टेस्ट केस है, और आई थिंक कि ये अब अपनी जो उनकी गवर्नेंस का मॉडल है, जो उनकी एक तरीक़ेकार है, वो बड़ी असूल पसंद खातून है। वो हमेशा अपना ज़ाती, देखिए हर किसी की एक ज़ाती राय होती है, आपके किसी के साथ ताल्लुकात होते हैं, इनकी तो इन लोगों के साथ नज़दीकी रिश्तेदारी भी है। लेकिन मैं कम अज़ कम जो मैं मरियम बीबी को जानती हूँ, जो मैंने देखा है, तो मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि वो उन सब को पीछे फेंक के और इस केस पे फोकस करेंगी। ये केस पंजाब पुलिस देखे, पंजाब पुलिस ने कह दिया हमारी जुरिस्डिक्शन है, और इससे पहले बहुत बड़े बड़े केसेस पंजाब पुलिस ने सॉल्व भी किए हैं। बेसिक बात ये है कि इस चीज़ का पहले तो वो चीज़ खुलनी चाहिए कि आखिरकार ये माजरा कैसे हुआ, ये ख़वातीन आई कैसे। मिशाल साहिबा ने कहा कि वो DHA जैसे पॉश इलाके में कैसे गई, और ये सेफ सिटी कैमरा का फेलियर नहीं है, इसलिए क्योंकि उस वक्त तक ये ख़वातीन अपनी मर्जी से घूम फिर रही, अपनी मर्जी से गई। वहाँ पे जाके उनके ऊपर इस तरह का अब वो अटैक हो गया, या वो लोग उनके लिए बैठे हुए थे, जो भी वो था। अगेन दिस हैज टू बी डिस्कस, जो भी बात हो मोना, मैं यहाँ से फिर रीइटरेट कर दूं, जो भी उनके मामलात हों, उनको इन ख़वातीन से अपने पैसे चाहिए थे या इनके कोई मुतालबात, ये तो कोई जस्टिफाई नहीं कर सकता। इसका मतलब ये नहीं है कि आप किसी के साथ इस तरीके की दरिंदगी करें। और आई थिंक कि पंजाब गवर्नमेंट भी दुनिया को एक मैसेज देगी, पूरे पाकिस्तान को एक मैसेज देगी कि इस तरीके की वायलेंस के लिए, इस तरीके की बातों के लिए पंजाब में कोई स्पेस नहीं। अच्छा, एक 2-3 अहम सवाल आते हैं। एक तो ये कि जो केस की पैरवी कौन करेगा उनकी एब्सेंशिया में, ये भी शैला बीबी ने भी सवाल उठाया, मिशाल साहिबा ने भी कहा। देखिए अगर वो गई हैं
इतने ट्रॉमेटिक वाक़ये के बाद। हाँ। और वो तो मिशाल साहिबा ने भी कहा है, उनकी आज डीआईजी साहब ने भी कहा है, और फोरेंसिक रिपोर्ट्स ने भी शो किया है कि अ लॉट ऑफ द जो लड़कियों का क्लेम था उसको फोरेंसिक रिपोर्ट ने बैकअप किया है। अब अगर उनकी एम्बसीज उनको असॉल्ट साबित हुआ है, अगर उनकी एम्बसी उनको मुल्क से बाहर ले गई है, तो आप उनको डिप्लोमेटिकली रोक भी नहीं सकते। देयर आर वेज, वीडियो लिंक्स होती हैं, इन कैमरा कोर्ट प्रोसीडिंग्स होती हैं, वो आ जा भी सकती हैं, ऐसे तो कोई मामलात नहीं है। वो अपनी एम्बसी की कस्टडी में जिस तरीके से वो सेफ फील करें, यानी अदालत तो आके वो अदालत में अपनी वो भी बता सकती मैं हैं। इसका बहुत आसान रास्ता बताती हूँ। इस केस की पंजाब गवर्नमेंट भी पैरवी कर सकती है, एज ए प्रोसिक्यूशन कर सकती है, सही है बिल्कुल, जी। इसमें जी। ना फिर खवातीन को आने की ज़रूरत है, ना उनके यहाँ पे वीडियो लिंक पे आने की ज़रूरत है, ना उनको मतलब अगर आप खवातीन को बिल्कुल अलग भी रख लेना, तो इस केस में पंजाब गवर्नमेंट एज अ प्रोसिक्यूशन आके इस केस की पैरवी कर सकती है और मुलजिमान को कैफर किरदार तक पहुंचा सकती है। ये एक बहुत ही लीगल रास्ता है जी, और इससे पंजाब गवर्नमेंट का भी दूध का दूध पानी का पानी सामने आ जाएगा कि वो किस तरफ खड़े हुए हैं, कि एक तरफ उनके जो करीबी जो लोग हैं जो इस केस में मुलजिम, समर साहब, मैंने that's आपको also a बताया ना, preposition. दिस इज अ टेस्ट केस, एंड आई एम 100% श्योर कि इफ वी कम बैक, हम यही औरतों का पैनल, देखिए खवातीन के हकूक ऐसे हैं कि उस पे हम कोई सियासी किरदार नहीं करेंगे। मैं हो गई, या मिशाल बीबी हो गई, शैला बीबी हो गई, खवातीन के इशू पे हम सब इकट्ठे होंगे। हमारी कोई खवातीन लॉ मेकर की अगर कोई उनके साथ कोई गलत रवैया रखता है, उस पर हम सब खवातीन इकट्ठी हो जाती हैं, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा है, पाकिस्तान में हमें जो थोड़ी बहुत स्पेस मिली है, ये भी हमने बहुत लड़के और बहुत धक्के खा के हासिल की है। इसमें सियासत की कोई गुंजाइश नहीं है। लेट्स गिव देम अ चांस। अच्छा नहीं होगा तो हम फिर सारे आके बैठ जाएंगे। आप लोग उनके किरदार से खुश नहीं होंगे, तो हम फिर आके बैठ जाएंगे। उस वक्त आप लोग तनकीद भी करें। अभी तो ये सारी तनकीद कबल अज वक्त है ना। अभी तो पंजाब गवर्नमेंट ने कोई उस रुकावट नहीं की, लोग भी अरेस्ट कर लिए हैं, उनको फेंक भी दिया है, उनकी तस्दीक भी कर दी है। अभी तो पंजाब गवर्नमेंट की तरफ से कोई रुकावट नहीं आई, कोई रुकावट नहीं आई। लेकिन वो जो सीसीटी वाला एक उन्होंने कहा कि वहां क्यों नहीं जा रहा, जैसे सरगोदा में अब ये बच्ची के साथ जाती वाला केस था, तो देखिए वो तो आज डीआईजी साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये बात क्लियर कर दी है ना। अब पुलिस के और उनके इंतजामी मामलात में अब हम ये बात घुमाते रहे कि क्यों नहीं हो, क्यों नहीं, दे नो किसका क्या डोमेन है। मकसद ये है कि ये सारे लोग, एक तो ये गिरौनी साजिश अनर्थ हो कि ये साजिश क्या है, कैसी है, और फिर ये बात दिखाई जाए कि पाकिस्तान में अगर गरीब के बच्चे को इस तरीके से पकड़ा जा सकता है, तो अमीर के बच्चे को भी पकड़ा जा सकता है। जी बिल्कुल। वो एक क्लास कॉन्शियसनेस नहीं होनी चाहिए, क्लास कॉन्शियसनेस और इसीलिए हम ये बात कर रहे हैं कि हम जो पिछले केसेस का हवाला दे रहे हैं कि शायद उसमें क्लास का एक डिफरेंस था, एफ्लुएंट फैमिली नहीं थी, तो इट वाज वेरी इजीली रेफर्ड टू द सीसीडी। ये एक है बात, मतलब हर कोई इस पे एक अगर जस्ट अ थॉट। बट शैला साहिबा, ये एक और इस पे एक और पहलू से इस पे बात हो रही है। जैसे फैसल वाडा साहब कह रहे हैं कि जी इस्तीफ़ा देना चाहिए इसहाक डार साहब को। ज़ाहिर है ही इज़ कंसिडर्ड टू बी वेरी क्लोज टू द एस्टेब्लिशमेंट, और वो हमेशा वो खुद भी वाली बात करते हैं। ये उनकी ट्वीट भी नाजरीन भी अब देख सकते हैं। फिर शेर अफजल मरवत, मतलब इस तरह के कई वो लोग हैं जो कि बड़े इन गुड बुक्स ऑफ एस्टेब्लिशमेंट समझे जाते हैं, ये उनके बारे में एटलीस्ट इंप्रेशन गई है। तो ये कोई ऐसी चीज़ तो नहीं है, जैसे अब ये रिजवान रजी साहब को मैं उनको दोबारा कोट कर रही हूँ, क्योंकि कल उन्होंने ये भी ट्वीट की थी कि इसहाक डार साहब के जो उनकी जो मिनिस्ट्री है उसके लिए कोई मतलब कंपटीशन चल पड़ा है, तो इस वजह से भी उनको मतलब ये कि उनको टारगेट किया जा रहा है, ऐसा ये इस पे आप क्या कहेंगे? देखिए एक बहुत मुश्किल बात है, और कोई भी शख्स ये नहीं चाहेगा कि उसका नवासा, उसका बेटा या कोई भी कुछ इस तरह की बात करे कि पूरे खानदान पे बात आए। और ये बड़ा अफसोस की बात है कि हमारे यहाँ इस तरह के वाकयात अब इस तरह बढ़ गए हैं कि हमारे यहाँ के अमीरों के बच्चे भी और गरीबों के बच्चे भी और सब लोग ये सोचे बगैर, हर एक ने ये सोचना छोड़ दिया है कि उनकी फैमिली की एक इज्जत है, मुल्क में उनका एक नाम है, इसमें इसहाक डार साहब का कसूर नहीं है। और जहां तक बात है अकरबा परस्ती की, तो फिर तो जाहिर है वो समझी है। तो नवाज शरीफ साहब के फिर तो आप ये भी कहेंगे कि उनसे इस्तीफा ले लिया और इस तरह से उनको बचा रहे और यूं बचा लेंगे, तो ये एक वो सिलसिला है जो खत्म ना
ہونے والا ہے. انصاف ایسا ہو کہ پھر انصاف ایسا ہو کہ جیسے ہمارے ہاں اسلامی طریقہ ہے کہ باپ کا بدلہ بیٹے سے نہیں, باپ اپنا حساب خود دے, بیٹا اپنا حساب خود دے. اب میں 15 سال منسٹر اور ڈیپٹی اسپیکر رہی, خدا نہ خواستہ میری فیملی کا کوئی ممبر یہ کر لے تو اس میں میری کیا غلطی ہے؟ کریکٹ. ہاں, مجھے خود مورلی جو ہے یہ سمجھنا چاہیے کہ اگر قانون ہر ایک کے لیے ہے تو میرے بچوں کے لیے بھی ہے, میرے بھائیوں کے لیے بھی ہے, میرے کزنز کے لیے بھی ہے. تو یہ مثال قائم کرنا بڑی بات ہے, ورنہ پھر وہی بات ہے کہ بڑوں کے بچے بچ جائیں اور چھوٹوں کے گرفتار ہو جائیں. تو میرا خیال ہے کہ اب جب اتنے سارے ایویڈنسز ہیں تو عدالتوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کس طرح سے کریں, اور ایک شخص قابل ہے, ایک شخص ملک کی خدمات انجام دے رہا ہے, ایک شخص ایکٹیو ہے انٹرنیشنلی بھی, ہم اس کے کسی بھی رشتے کی سزا اس کو کیسے دیں؟ ہاں, ویری فیئر. یہ بات صحیح ہے کہ ان کو آپ اس سے اٹیچ نہیں کر سکتے اس جرم سے. دا پرابلم از جو وہ جس وجہ سے وہ کہتے ہیں مشال صاحبہ, جیسے آپ کی پارٹی کی طرف سے بھی یہ تقاضا آیا ہے کہ وہ کوئی انفلوئنس ڈالنے کی کوشش نہ کریں, اس وجہ سے مطلب یہ مانگ کی جا رہی ہے. دیکھیں مونا صاحبہ, آپ کے پاس میں دو پوزیشنز ہوتی ہیں, دو آپ چیزوں کو کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ جس طرح آپ نے سٹارٹنگ میں بات کی کہ مریم نواز صاحبہ جو ہر کسی کمنٹ پہ بھی رپلائی کر دیتی ہے, صحیح ہے, ان کی مرضی کا کوئی کمنٹ آ جائے, کوئی ان کی چھوٹی بہت تعریف کر دے تو اس پہ ان کا ٹویٹ آ جاتا ہے. آپ نے دیکھا ہوگا, یہ آپ سب کے سامنے, وہ اکثر لوگوں سے انٹریکٹ کر رہی ہوتی ہے. اتنا بڑا واقعہ ہوا ہے, اور اتنا بڑا واقعہ آپ کی حکومت کے نیچے یہ واقعہ ہوا ہے, اور وہ خواتین چلی گئی ہیں, تو آپ کو یہ ٹویٹ کرنا چاہیے تھا کہ جی میں پنجاب کی ماں ہوں, یہ خواتین میری ریڈ لائن تھی لیکن مجھ سے کوتاہی ہو گئی ہے جس سے میں پنجاب کے عوام سے شرمندہ ہوں, اور میں اس کیس کو پرسنلی پرسو کروں گی, میں ایز اے گارڈین اس چیز کو لے کے جاؤں گی, کیونکہ یہ خاتون کا معاملہ ہے اور چونکہ میں ماں ہوں تو یہ میری ریڈ لائن. آئی ایگری ود یو, ان کی آنی چاہیے. انہوں نے نہیں کیا. پھر اس پہ اسحاق ڈار صاحب کی بھی ایک سٹیٹمنٹ آنی چاہیے تھی کہ جی چونکہ یہ ایک واقعہ ہوا ہے, اوبیسلی میں تو اس کا ذمہ دار نہیں ہوں, لیکن اگر مجھ سے کوئی بندہ اس کے ساتھ جڑا ہوا ہے تو میں اور اینڈ مے بی ہی کین آلسو اشور کہ میری اس کہ پہ میں کوئی آپ influence نہیں ہوگی. سیکیورٹی تمام انفورسمنٹ اداروں سے کہتا ہوں کہ جو ہے نا قانون اپنا راستہ لے, اور میرا اس سے کوئی لینا دینا, جو غلط ہے وہ غلط ہے. ٹھیک ہے, جو ان کے مریم نواز صاحبہ کی بہن کے ہسبینڈ ہے وہ بھی یہ اس طرح ٹویٹ کر سکتے کہ, لیکن اس ٹائم مکمل طور پہ خاموشی ہے. جو یہ خاموشی ہے وہ خود ایک جواب ہوتی ہے, نمبر 1. نمبر 2, اس ٹائم جو جتنے بھی تمام ملزمان ہیں, میں نے یہ سوال پہلے ہی پوچھا تھا سمر صاحبہ سے, وہ کہتی ہیں کہ کریں گی وہ ٹویٹ. اچھا, میں دیکھیں کریں گی والی بات نہیں ہوتی, میں ان سے اس پہ تھوڑا سے اختلاف کروں گی, کیونکہ جب آپ ایک سرٹن پوزیشن پہ ہوتے ہیں, آپ گارڈین ہوتے ہیں, آپ سمجھے اس ٹائم وہ کسٹوڈین ہے, گارڈین ہے پنجاب کی, ان کے نیچے یہ واقعہ وہ خواتین چلی بھی گئی ہے, صحیح ہے. تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ صرف پنجاب کی حد تک نہیں ہوگا, پورے پاکستان اور انٹرنیشنلی آپ یہ چیز افیکٹ کرے گی, آپ کی امیج کو بھی افیکٹ کرے گی, پاکستان کی امیج کو بھی افیکٹ کرے گی. تو آپ کو ایک ٹویٹ کر لینا چاہیے تھا, نمبر 1. نمبر 2, میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ جی دیکھیں اس طرح اس ٹائم وہ جو ایکیوزڈ ہے وہ فزیکل ریمانڈ پہ ہے, ان کو 5 دنوں کا جج صاحب نے ریمانڈ دیا ہوا ہے. ریمانڈ میں وہ مونا صاحبہ نا آپ کے پاس ہے نا میرے پاس ہے, پنجاب پولیس کے پاس ہے. وہ پنجاب پولیس جو سمجھتی ہے کہ 2025 میں جب CCD بنی تھی اور اس مقصد کے لیے بنی تھی کہ اس قسم کے تمام کیسز CCD کو ریفر کیے جائیں گے, کیونکہ ان کے پاس میکینزم بہت اچھا ہے, ایڈوانس ہے یہ سارا کچھ. وہ پنجاب پولیس پریس کانفرنس میں آ کے سب سے پہلی بات یہ کہتی کہ کیس ہم کریں گے. پھر نمبر 2, آپ کی FIR اور آپ کی جو 164 کی اسٹیٹمنٹ ہے وہ کنٹرڈکٹ کر رہی ہے. تو پھر آپ بتائیں کہ جو انویسٹیگیشن کر رہی ہے جس پولیس کے پاس ہے وہ آپ ایک کلیئر اپنا سٹانس دے نہیں رہی, تو پولیس تو یہی سوچے گی نا کہ جی چیف منسٹر صاحبہ کے رشتہ دار ہیں, ہم ہاتھ تو لاہولا رکھے. تو ایسے نہیں کرنا چاہیے. میرے خیال سے سب سے پہلے اسحاق ڈار صاحب اور مریم نواز صاحبہ کو ان کو اسٹریٹ اوے اپنی پوزیشن کلیئر کرنی چاہیے کہ وہ کس طرف کھڑے ہوئے. اچھا, یہ ظاہر ہے, میں شیلا صاحبہ obviously اس وقت دیکھیں پوزیشن اگر انہوں نے سپورٹ کرنا ہی ہے تو زبان سے انہیں کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ ہم کس سائڈ ہیں. یہ تو اب وقت بتائے گا کہ کیا ہے. آج میں بڑی بڑی باتیں کر رہی ہوں, خدا نہ خواستہ کل کچھ ہو میرے خاندان میں تو میں اتنی بڑی بات نہ کر سکوں, اتنی فیئر نہ ہو سکوں. انسان
तो मैं समझती हूँ कि अब ये वक्त ही बताएगा कि उनका स्टेटमेंट सही, अगर वो स्टेटमेंट देते तो वो स्टेटमेंट सही था या उनका अमल सही था इस सारे मामले में। और मैं बहुत ज़्यादा हर मामले में एक पॉलिटिकली क्रिटिसाइज नहीं करती हूँ, और मैं ये समझती हूँ कि इस वक्त ये बड़े परेशानी की बात है मरियम साहिबा वजीर आला हैं कि उनकी बहन की नंद का बेटा इस तरह के मामलात में मिला, उनके लिए ये एक परेशानी की बात है। तो उनको हर तरीके से हर चीज देखनी है, हर चीज देखनी है। और मैं एक रिवायती उससे मैं नहीं कर रही, क्योंकि हमें ये रवैये जो है ना मर्दों के, और ये जो हमारे रवैये हैं अपनों को बचाना और कुछ बड़ा करके भी बचा लेना, हमें इस पे नजर रखनी है कि हम किस तरह के लोग हैं। करेक्ट, इसको देखना। बल्कि सही बात यह है कि अगर आपकी अपनी फैमिली में इस तरह का कोई वाकया है तो हम खुद चाहेंगे कि उस बंदे को सजा हो, ताकि इस तरह के अनासर हमारी फैमिली से तो एटलीस्ट वो हो ना कि क्लियर हो। तो अच्छा, लेट अस डू द लास्ट राउंड ऑन अ बिट ऑफ पॉलिटिकल मैटर्स ऑल्सो, कि अभी जो कश्मीर में इलेक्शंस हो रहे हैं उसका PTI का उस पर बॉयकॉट है, और गिलगित में बाय द वे गवर्नमेंट अब बनने जा रही है, जो कि चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल साहब भी वहाँ मौजूद हैं। तो समर साहिबा, ये कश्मीर में आप क्या ये कहेंगी कि आप वही परफॉर्मेंस होगी PMLN की? क्या एक्सपेक्टेशंस हैं कि जो आप लोगों ने ख़ास तौर पर वो मुहाजिरीन वाली सीट्स का वो जो मामला था और जो उस पर आपका स्टांस था, डू यू एक्सपेक्ट अ गुड रिसेप्शन फ्रॉम कश्मीरी पब्लिक अभी जो ये इलेक्शंस हो रहे हैं वहाँ पे? क्योंकि गिलगित में तो यू वरंट अप टू द मार्क ना। देखिए, वी ऑब्वियसली एक्सपेक्ट गुड रिसेप्शन। वी कश्मीरी पीपल नो कि उनके लिए PMLN ने माजी में और आजकल हमेशा एक स्टैंड भी लिया है, उनकी क्या क्या खिदमात हैं। देखिए, इलेक्शन है, मैदान है, इसमें हम सारे उतरेंगे, कोई हारेगा कोई जीतेगा। इलेक्शन में तीसरा रास्ता नहीं हो सकता। मुझे पर्सनली दुख हुआ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बॉयकॉट किया। मेरी सियासी दानिश है कि अगर वो लड़ लेते तो बेहतर होता। देखिए, अपनी अगेन ये सियासी स्पेस भी हमने बहुत लड़ मर के लिए जो हमारे पास है, ये भी हमने बहुत स्ट्रगल्स के साथ, कुर्बानियों के साथ, ज़्यादतियाँ बर्दाश्त करके। और आई नो कि वो कहेंगे, मेरी कॉलीग यहाँ पे अब बैठी हुई हैं, वो ज़रूर कहेंगी कि हमारे साथ ये हुआ ये हुआ ये हुआ भी नहीं है। और लेकिन देयर इज़ ऑलवेज अ चांस, हमेशा एक चांस होता है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि अगला मतलब मैदान खाली नहीं छोड़ना चाहते। मैं आपको अपनी ज़ाती बात बताऊँ मोना, मेरी जब हस्बैंड की शहादत हुई, मैं एक हाउसवाइफ थी, घर पे रहती थी। पेशावर वैली पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने स्वीप कर लिया था। मुझसे पहले पेशावर में कभी कोई खातून ने इलेक्शन नहीं जीता था। तो अगर मैं ये सारे मामलात सोच लेती ऑन पेपर, तो मुझे कभी भी घर से नहीं निकलना चाहिए था। ये जीतने वाले हालात नहीं थे, बस वो कभी कभी आप कहते हैं लेट्स गो विद माय माइंड। कोर्ट लखपत के भी आपके असीरान ने खत लिखा है कि इलेक्शन से बॉयकॉट कोई सही रास्ता नहीं है। देखिए जी, मैं इस पे समझती हूँ कि जो ऑब्वियसली सियासी मैदान होते हैं, सियासी पार्टीज़ इलेक्शन में आती हैं, मैदान में लड़ती है, लेकिन हमारे साथ थोड़ा आप कह सकते हैं बाइसनेस ये है कि बाकी सियासी पार्टियां मैदान में आ रही है, लेकिन हमारे हाथ भी बांधे जा रहे हैं, हमारे पाँव भी बांधे जा रहे हैं, हमारे आंखों पे भी पट्टियां लगाई जा रही है, और फिर हमसे कहा जा रहा है कि जी अब आप आए और सियासी मैदान में लड़ें। हमने तो गिलगित के बल्तिस्तान के इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट किया, हम वहाँ 8 सीटें जीते। फिर क्या हुआ पूरे पाकिस्तान के सामने आप। अच्छा, बाय द वे, वो जो आज़ाद थे जो इस्तेकाम पार्टी में गए, वो आपके थे सारे? जी। फिर नहीं, सारे तो नहीं थे जी। फिर लेकिन देखें, आप वन वे आर आइदर आप वो इमरान खान साहब के नाम और उनके सपोर्ट से मैदान में आए। अब मैं दूसरी बात करती हूँ, जो वहाँ इस्तेकाम पार्टी है, उन्होंने अपनी लिस्ट नहीं दी थी, लेकिन उनको रिजर्व सीटें भी मिल गई, टेक्नोक्रेटिक सीटें भी मिल गई। अब अगर मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू पूछे इस पूरे आज़ाद कश्मीर के इलेक्शन पे, तो मैं ज़ाती तौर पे समझती हूँ कि हमारी पार्टी को इन आइदर वे जो मर्ज़ी हो जाए, आपके हाथ भी बंदे हो, पाँव भी बंदे हो, आंखें भी बंद पट्टी हो, लेकिन आप जाएं मैदान में लड़ें। क्योंकि देखें, इस टाइम हमारी लड़ाई तो सियासी है। हम इस टाइम हमारी सियासी स्पेस ख़त्म की जा रही है, हमसे ली जा रही है, और हम आज भी सियासी मैदान में खड़े हुए हैं। अगर मैं सेनेटर हूँ तो इमरान खान साहब के नाम और उनके निशान की वजह से सेनेट में पहुँची हूँ। तो हमारी पूरी लड़ाई तो कोई बंदूक की नहीं है ना जी, सियासी लड़ाई है, और हम सियासी स्पेस। और अगर आप मैदान छोड़ के जा रहे हैं तो फिर तो आप वही कर रहे हैं ना, आप खुद ही दे रहे हैं कि हाँ चलें ले लें। मैं ज़ाती अगर मेरा पॉइंट
पॉइंट ऑफ व्यू देखे जी तो मैं ज़ाती तौर पे यही समझती हूँ कि पार्टी को ये इलेक्शन लड़ना चाहिए माँ सिवाय उन 12 सीटों को, उन 12 सीटों को बाइकआउट करें। जी उन 12 सीटों को बाइकआउट करें। यू बैक द डिमांड के वो जी हम बैक करते हैं कश्मीर के अवाम की लोगों की डिमांड। इंटरेस्टिंग। तो इसलिए आप 12 सीटों को छोड़ें और बाकी पे इलेक्शन लड़ें, ये मेरा ज़ाती पॉइंट ऑफ व्यू है। जो आपने कोट लखपत की बात की, जो हमारे पार्टी के सीनियर लोग हैं, बुजुर्ग हैं जो इस टाइम कोट लखपत में हैं, उनकी तरफ से भी इसी तरीके से पार्टी को कहते हैं कि हमारी बात को कोई मशवरा आया हुआ है जी। और पार्टी के अंदर भी बहुत से लोग हैं जो समझते हैं कि ये फैसला ठीक नहीं है, लेकिन चूंकि पार्टी के पॉलिटिकल कमेटी ने फैसला कर लिया है तो हमने वो बात माननी है। लेकिन जो सियासत होती है ना, देखिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस टाइम कोई दूसरा मसला नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इस टाइम यही मसला है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वजूद में ही ना हो, उनकी पार्लिमान में पोजीशन ही ना हो, वो उनका कोई नुमाइंदा ही ना हो। ये भी कहते हैं कि आपके अपने अंदर भी कुछ लोग हैं जो ये काम जो है आगे बढ़ा रहे हैं, जो पार्लिमान तक पहुंचे ही ना, जिसमें पार्लिमान में कोई पीटीआई का नाम लेने वाला कोई ना। तो इस टाइम देखिए जो सियासत हो रही है वो, अगर पीटीआई बीइंग पीटीआई में बात करूँ तो हम अपना पॉलिटिकल स्पेस, पार्लिमान के स्पेस के लिए पूरी जद्दोजहद हो रही है। तो अगर इसमें आप बिल्कुल मैदान ही खुला छोड़ देंगे तो आप वो बात उनकी पूरी कर रहे हैं। और दूसरी बात देखिए, दो चीजें शैला साहिबा की तरफ मैं सिर्फ 1 मिनट लूंगी शैला साहिबा का। अगर दूसरी बात यह है कि अगर आप समझते हैं कि जिस तरह हमारे साथ 8 फरवरी को हुआ, जिस तरह हमारे साथ गिलगित में हुआ, तो देखिए 8 फरवरी भी हुआ, लेकिन आज भी लाहौर में यास्मीन राशिद साहिबा के हल्के का हर बंदे को पता है कि जी जीती यास्मीन राशिद साहिबा है, नवाज शरीफ साहब नहीं जीते हुए। और नवाज शरीफ साहब की बॉडी लैंग्वेज से पूरा पाकिस्तान देख रहा है कि उनको पता भी है कि मैं हारा हुआ शख्स हूं। लेकिन मतलब जीतना भी आप कहती हैं इंपॉर्टेंट नहीं जी, लेकिन आप मैदान में हो, आपको मैदान बताएं जी शैला साहिबा। ये तो वो वही बात है, वो कह रही है मिशाल साहिबा के मैदान हमें खाली नहीं छोड़ना चाहिए। और ये जो मुहाजिरीन सीट वाला जो मामला है इस पे भी बता दें साथ साथ ही। मैं बिल्कुल सही कह रही हूँ। दो तारीख के 2 वाक़े आपको नजर करती हूँ। एक तो ये कि 2013 में जब इलेक्शन हुआ तो तालिबान की हमारी पार्टी को धमकी थी कि जहां भी इनके जलसे होंगे हम उसे बॉम्ब से उड़ा देंगे। PMLN ने और PTI ने खूब जलसे किए, हम नहीं जलसे कर सके। और जरदारी साहब एज प्रेसिडेंसी में थे। इससे पहले जियाउल हक के दौर में गैर जमाती इलेक्शन हुए और पीपल्स पार्टी ने ये गलती की, जो मोहतरमा बेनजीर भुट्टो ने खुद अपने मुंह से जो है उसको माना कि हमें उसमें भी पार्टिसिपेट करना चाहिए था। तो ये इससे बड़े वाकयात नहीं हो सकते। और बाकी मैं एक बात कहूंगी कि हर इलेक्शन में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ जो है वो ना इंसाफी की जाती है, लेकिन हम खड़े रहते हैं। तो बिल्कुल इलेक्शन लड़ना चाहिए, मैदान में खड़े होना असल बात है। हाँ, इस दफा तो आप लोग आपने फरमाया हर इलेक्शन में ज्यादती होती है, इस दफा तो वो कहेंगे आपके लिए गिलगित में हुकूमत आपकी अब आने जा रही है। पहली दफा तारीख बदल रही है कि वफाक में PMLN है। तो ये ज्यादती तो नहीं आपके ऊपर, तो बहुत जबरदस्त हालात हुए आपके लिए फिर। नहीं, गिलगित में हमारी और सीटें थी। गिलगित में हमें टेक्नोक्रेट में भी हमारे साथ बेईमानी की गई, गिलगित में हमें खवातीन की सीट पे भी मसला किया गया, और गिलगित में हमारे साथ हमेशा बेईमानी होती है। गिलगित बल्तिस्तान में आप फेयर इलेक्शन कराएं, किसी की भी फेडरल में गवर्नमेंट हो, हमारी गवर्नमेंट बनेगी। और कश्मीर में भी हमारा बड़ा मजबूत स्ट्रक्चर है और बड़े अच्छे हमारे कैंडिडेट्स हैं और वही लड़ते हैं और हर वक्त इलेक्शन के लिए रेडी रहते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि इस मुल्क में जितनी पॉलिटिकल पार्टीज बनी, जितना जो है वो आइन के खिलाफ बरादरी सिस्टम, गैर जमाती इलेक्शन, मजहबी तंजीमें, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए बनाई गई कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को मुहाजिरीन सीट पे जो आपका स्टांस है शैला साहिबा, उसका आपको कोई फायदा मिल सकता है इलेक्टोरली कश्मीर में? जो आप कह रहे हैं मुहाजिरीन सीटें बाकी खत्म होनी चाहिए दीगर पाकिस्तान से, बिलावल साहब ने कहा है, कोई इसका आपको फायदा मिल सकता है इलेक्टोरली? देखिए, फायदा और नुकसान अवाम ने फैसला करना है। एक आपका नजरिया होता है, नजरिया कभी अवाम की समझ में आता है, कभी नहीं आता, लेकिन हम इससे मुत्तफिक हैं। बस बात यह है कि ये एडमिनिस्ट्रेटिव मैटर नहीं है और एक जाती हुई असेंबली इसको नहीं कर सकती थी। इसके लिए टाइम चाहिए और ये लोगों को समझना चाहिए। राइट नाजरीन, ये बड़ी अहम बात है और आई विल वाइंड अप ऑन दैट नोट कि देखते हैं अब क्या होता है वहाँ पर। इलेक्शंस तो खैर अब अपनी जगह पर हैं, बट ऑब्वियसली विल कीप एन आई कि ये जो ख़ास तौर पर ये जो केस है बहुत सेंसिटिव नौइयत का, फॉरेनर्स और फॉरेन नेशनल ख़वातीन का, इस पे इंशाल्लाह वी होप एंड वी प्रे दैट जस्टिस इज सर्व्ड।
Thank you for watching. Thank you to all the ladies. Allah Hafiz.